जी, मैं मैडम जस्टिस फ़खरुन्निसा खोखर को मुबारकबाद देता हूँ। उन्होंने अपनी याददाश्तों पर मबनी किताब जो लिखी है और वो आवाम तक पहुँचाई है, इसके लिए मैं इनको बिलख़ुसूस मुबारकबाद देता हूँ। बात यह है कि हमारे लोग अपनी याददाश्तें नहीं लिखते, जिसकी वजह से हमारी तारीख़ जो है वो नामुकम्मल रह जाती है। तो मैडम फ़खरुन्निसा एक मुनफ़रिद शख्सियत हैं पाकिस्तान की तारीख़, अदलिया की तारीख़ में, पाकिस्तान के वकला की तारीख़ में, इसलिए भी कि ये पहली ख़ातून जज हैं जो कि हाई कोर्ट में मुकर्रर हुई थी 1994 में। और इनकी जो स्ट्रगल बतौर वकील के, क्योंकि मेरा इनके साथ बतौर वकील के बहुत अरसा हम इकट्ठे रहे हैं, बार काउंसिल्स में इकट्ठे रहे हैं, इनकी जुर्अतमंदाना शख्सियत जो है उसके बारे में मैं ख़ुद गवाही दे सकता हूँ। इन्होंने जिन मुश्किल हालात में मुल्तान में वकालत शुरू की, उस ज़माने में ख़वातीन बहुत कम लीगल प्रोफेशन में आती थीं और बहुत कम वकला कामयाब वकील साबित होती थी। इस मामले में इनका जो काम है पॉइनियरिंग है, जिसको हम कहते हैं ना, इब्तदाई काम इनका है। इन्होंने दरवाज़ा वो खोला जो पाकिस्तान में पहले वकला में और बाद में जजेस में पहले बंद पाया जाता था। इनकी शख्सियत की वजह से हम कहेंगे, एक दो लाहौर में शख्सियत ज़रूर उनसे पहले गुजरी हैं, जैसे राबिया कारी साहबा थी, वो अपनी मुनफ़रिद हैसियत रखती हैं वकला में लाहौर के। लेकिन साउथ पंजाब में मुल्तान के पस मंज़र में मैं समझता हूँ मैडम फ़खरुन्निसा का सबसे मुनफ़रिद किरदार है। इन्होंने वकालत के पेशे में और फिर बाद में बतौर जज के ये साबित किया कि ये मुल्तान से इब्तिदा करके अपनी वकालत वो अदालती मनसब पर भी कामयाबी के तौर पर अपने आप को साबित कर सकती हैं कामयाब, और बतौर वकील के भी, क्योंकि उसके बाद मैं ये कहूँगा कि इन्होंने बहुत बड़ी जो कामयाबी हासिल की है। जब रिटायर हुई हैं 2004 में, तो हम सब लोगों ने, हमारे जिसमें मैं शामिल था, इनको रिक्वेस्ट की कि आइए आप लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदारती इंतखाब लड़िएगा, जो कि बड़ा मुश्किल समझा जाता था, क्योंकि लाहौर में इन्होंने कभी वकालत नहीं की। बतौर जज के लाहौर में काफ़ी साल रही हैं, लेकिन बतौर वकील इन्होंने लाहौर में वकालत नहीं की थी, हमेशा मुल्तान में की थी। लेकिन इसके बावजूद चूँकि बतौर जज के इन्होंने बड़े जुर्अतमंदाना फ़ैसले दिए थे, और बतौर वकील के भी इनकी एक जुर्अतमंदाना होने की एक शोहरत थी। और फिर ख़ास तौर पर जो इनके साथ बहुत बड़ी ज़्यादती की गई थी 2004 में, कि सीनियर मोस्ट जज होते हुए लाहौर हाई कोर्ट की इनको चीफ जस्टिस नहीं मुकर्रर किया गया था 2004 में, और इनसे जूनियर आदमी को उन्होंने 2002 में सुपरसीड करके उसको चीफ जस्टिस लगाया गया था। और इनके ख़िलाफ़ साजिशें भी उन्होंने की थी और कोशिश की थी कि ये इनको मजबूर किया जाए कि जज की हैसियत से मुस्ताफ़ी हो जाएं। उसका भी इन्होंने जुर्अतमंदाना तौर पे मुकाबला किया। तो जब ये हमारी तरफ से उम्मीदवार 2004-05 में उम्मीदवार बनी, हाई कोर्ट बार, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की सदारत की, तो वकला ने इनके किरदार को बहुत सराहा, पसंद किया कि इन्होंने हर मुश्किल वक्त में जुर्अतमंदाना इक़दामात किए हैं, जुर्अत से ये अपने मौक़िफ़ पे खड़ी रही हैं। इन्होंने कभी सर नहीं झुकाया किसी के सामने, कभी किसी से ओवर और नहीं हुई। इसलिए एक तारीख़ी इलेक्शन था कि इनको मुंतखब किया गया सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन 2005 में, बावजूद इस बात के कि इन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में लाहौर में प्रैक्टिस नहीं की हुई थी। ये भी इनकी एक अज़ीम शख्सियत होने की एक बहुत बड़ी निशानी और बहुत बड़ा सबूत है। तो मैं ये कहूँगा कि ये याददाश्तें लिखकर इन्होंने एक बहुत अहम कदम उठाया है। चूँकि मैं एक तारीख़दान भी हूँ, तो मैं हमेशा महसूस करता हूँ कि हमारे यहाँ ख़ास तौर पे जजेस ने और हमारे सीनियर वकला ने किताबें नहीं लिखी, अपनी याददाश्तें नहीं लिखी।
جس کی وجہ سے ہمیں تاریخ کی حوالے نہیں ملتے۔ یہ ایک مشکل کام ہو جاتا ہے جب آپ پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ پر یا آئینی تاریخ پر کوئی کتاب یا کوئی اور مضمون لکھ رہے ہوں تو آپ کو ریفرنس پوائنٹس نہیں ملتے۔ تو انہوں نے یہ کتاب لکھ کے، اور اس سے قبل مائی ججمنٹس نام کی ایک کتاب جس میں انہوں نے اپنی اہم ججمنٹس کو کمپائل کیا تھا، وہ کمپائلیشن کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں انہوں نے یہ ایک بہت اہم فریضہ ادا کیا ہے، اور ہم سب کو، ہم تو آگاہ تھے ان کے بارے میں، ہم وکلا کمیونٹی اور جوڈیشری میں لوگ تو ان کی جو ان کے جو کارنامے ہیں، ان کی جو شخصیت ہے، ان کی جو جرأتمندانہ کوریئر ہے، اس کے بارے میں ہم سب آگاہ تھے، لیکن پھر بھی بہت سارے آنے والی نسل میں، آنے والے وکلا میں، نوجوان وکلا خواتین اور مردوں میں اس کتاب کی وجہ سے انہیں مزید لوگوں کے سامنے روشناس ہونے کا ایک موقع ملا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آنے والی نسلیں، خاص طور پہ خواتین جو لیگل پروفیشن میں ہیں، ان کے لیے ایک مشعل راہ ہوگی کہ کس طرح ایک خاتون ایک پائنیئرنگ ایفرٹ کر کے وہ لیگل پروفیشن میں مشکل ترین حالات میں، اور ایک خاص سے اس وقت کے حوالے سے 1973-74 کے حوالے سے انہوں نے کس طرح جرأت کے ساتھ انہوں نے اپنی وکالت کا آغاز کیا اور کامیابی حاصل کی۔ ایک بات اور، انہوں نے 2 دفعہ ملتان سے بطور پنجاب بار کونسل کے ممبر کے کامیابی حاصل کی، اور پہلی کامیابی جو کہ انہوں نے 73 میں حاصل کی وہ خاص طور پر قابل ذکر ہے، کیونکہ اس وقت بھی خواتین میں بہت کم، میرا پہلی خاتون ہوں گی جو بار کونسل کی ممبر منتخب ہوئی تھیں، اور اس وقت بار کونسل کا انتخاب جو تھا وہ متعلقہ ڈویژنز تک محدود نہیں تھا، بلکہ سارے پنجاب سے ووٹ لے کر کوئی بھی ڈسٹرکٹ، کسی ڈسٹرکٹ سے منتخب ہوتا تھا، اور اس بارے میں خاص طور پہ یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ تھا کہ سارے پنجاب سے انہوں نے ووٹ حاصل کیے اور بڑی اچھی کامیابی کی، اور ملتان سے بار کونسل کی ممبر منتخب ہوئیں۔ سو اس معاملے میں جسٹس فخر صاحبہ کا ایک بہت ہی پاکستان کی عدالتی تاریخ میں، پاکستان کے وکلا کی تاریخ میں ایک بڑا اہم کردار اور ایک بہت رول ماڈل کا انہوں نے کردار ادا کیا ہے، اور میں ان کو ایک دفعہ پھر اس بات کو سراہتے ہوئے کہ انہوں نے اپنی یادداشتیں لکھ کر سارے ملک میں، خاص طور پہ اردو میں یہ لکھ کر، تاکہ یہ کتاب سارے پاکستان بھر میں عام ریڈر بھی پڑھ سکے، کیونکہ یہ کتاب نہ صرف وکلا کے لیے، ججز کے لیے یا قانون پڑھانے والے اساتذہ کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ عام شہری کے لیے بھی ہے کہ وہ اردو میں پڑھ سکے کہ ایک خاتون جج جو پاکستان کی تاریخ کی پہلی خاتون جج تھی اور پاکستان تاریخ کی پہلی بار کونسل کی نمائندہ ممبر تھی، انہوں نے اپنی زندگی میں وکلا، خواتین وکلا اور ججز کے لیے جو اسٹرگل کی ہے وہ کتنی اہم اسٹرگل تھی، جس سے وہ رستے خواتین کے لیے کھلے ہیں پاکستان میں، جو آئندہ آنے والی نسلوں میں ہماری خواتین جو اب جج بن رہی ہیں، پرومیننٹ وکیل بن رہی ہیں، ان میں یہ پہلی خاتون ہیں اور پہلی پائنیئرنگ لیڈی ہے، جن کی وجہ سے یہ پروفیشن جو ہے یہ خواتین کے لیے اس کے رستے کھلے، اس کے دروازے کھل گئے۔